बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 अगस्त 2023 बरोज़ मंगल 14 सफ़र बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हालमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों पर नजर रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे का निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी फ़ज़ाइया का जंगी त्यारा तरबियती मिशन के दौरान गिरकर तबाह, अमला महफूज रहा। सऊदी वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान ने कहा कि पीर की शाम रॉयल सऊदी एयरफोर्स का टॉर्नेडो जंगी त्यारा मशरक़ रीजन में गिरकर तबाह हो गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल तुर्की अल मालिकी ने बयान में कहा कि अब्दुल अज़ीज़ एयरबेस ज़ोहरान के तरबियती इलाके में मामूल के तरबियती मिशन के दौरान हादसा पेश आया। तर्जुमान ने तस्दीक की कि त्यारे का अमला महफूज रहा, ज़मीन पर भी कोई ज़ख्मी या नुकसान नहीं हुआ है। ज़ेब्रा क्रॉसिंग से गुजरना राहगीरों का पहला हक, खिलाफ वर्जी पर जुर्माना होगा। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर सड़क अबूर करने वालों को तरजीह न देने पर 150 रियाल का जुर्माना होगा। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक का कहना है कि राहगीरों को ज़ेब्रा क्रॉसिंग से तरजीही बुनियादों पर गुजरने में रुकावट पैदा करना खिलाफ कानून है। खिलाफ वर्जी पर 100 रियाल से 150 रियाल तक का जुर्माना लिया जाएगा। बयान में कहा गया कि ट्रैफिक कानून के मुताबिक ज़ेब्रा क्रॉसिंग से गुजरना राहगीरों का पहला हक है। तमाम ड्राइवर राहगीरों के इस हक का एहतराम करें। सऊदी खातून ड्राइवर की वर्ल्ड कप डेजर्ट रैली में तीसरी पोजीशन। पोलैंड में बाजा वर्ल्ड कप डेजर्ट रैली चैंपियनशिप T3 कैटेगरी के 5वें राउंड में सऊदी ड्राइवर खातून दानिया अकील ने तीसरी पोजीशन हासिल की है। 44.22 किलोमीटर लंबी रेस में हिस्सा लिया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक रैली में शरीक कुवैती ड्राइवर मशारी अल ज़फ़ीरी ने T3 ग्रुप में पहली पोजीशन हासिल की है। दानिया अकील ने रैली में शिरकत से पहले कहा था कि वो जर्मन ड्राइवर टी बेरी के साथ रैली में तीसरी बार शरीक हो रही हैं। 5वें राउंड में शिरकत की भरपूर तैयारी भी कर रखी है। सऊदी अरब ने उम्रा कंपनियों के लिए मज़ीद अहम हदायत जारी कर दी, जिनमें ज़ायरीन के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए लाज़मी करार दिया गया है। गल्फ़ न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने उम्रा करने वाले मुसलमानों को खिदमत फ़राहम करने वाली कंपनियों को चंद हदायतनामे का पाबंद बनाया है। कंपनियों के लिए जिन हकूक़ को पूरा करना लाज़मी है, उनमें मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की 2 मुक़द्दस मसाजिद तक मतलूबा इजाज़तनामों के साथ ज़ायरीन की रसाई को आसान बनाना शामिल है। दीगर हकूक़ आज़मीन के ग्रुपों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना शामिल है, जब तक कि ग्रुप का हर रुकन उम्रा की रसूमात मुकम्मल ना कर लें। इसके अलावा उम्रा कंपनियां सऊदी अरब में मजाज रियासती इदारों के साथ रब्ता कायम करने की पाबंद हैं, ताकि हादसात, हिफाजती इक़दाम और सेहत की हंगामी सूरत हाल के दौरान उम्रा ज़ायरीन को खिदमत फ़राहम की जा सकें। सऊदी फ़ुटबॉल टीम के कोच की हैसियत से खुद पर फ़ख्र है। सऊदी कौमी फ़ुटबॉल टीम के नए इतालवी कोच रोबर्टो मांसीनी ने कहा कि सऊदी लीग में गैर मुल्की स्टार्स की मौजूदगी की बदौलत सऊदी लीग का मेयार बुलंद होगा। अल इक्तिसादिया के मुताबिक उनका कहना था कि सऊदी फ़ुटबॉल कौमी टीम की ट्रेनिंग की पेशकश किसी तरद्दुद के बगैर कबूल की है। अपने मुल्क की कौमी टीम की कोचिंग का तजर्बा है। बुनियादी मकसद सऊदी कौमी फ़ुटबॉल टीम को एशियन कप दिलाना है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा वह 2027 तक सऊदी टीम के साथ होंगे। उन्हें सऊदी टीम के कोच की हैसियत से खुद पर फ़ख्र है। 7 महीने में सऊदी और गैर मुल्की बैंकों को 44.5 अरब रियाल का रिकॉर्ड मुनाफा। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने कहा कि इस साल के शुरू के 7 माह के दौरान गुज़श्ता साल के 7 माह के मुकाबले में सऊदी और गैर मुल्की बैंकों को मुनाफा जो है वो 15% ज़्यादा हुआ है। अल इक्तिसादिया के मुताबिक सामा ने बताया कि बैंकों को इस 7 माह के दौरान 44.5 अरब रियाल का मुनाफा हुआ, जबकि गुज़श्ता साल इसी अरसे के दौरान 38.8 अरब रियाल का मुनाफा हुआ था। सामा की रिपोर्ट में कहा गया इस साल के शुरू के 7 माह के दौरान बैंकों को मुनाफा तारीख में सबसे बड़ा है। सालाना की बुनियाद पर 10% का इजाफा देखा गया है। सऊदी फ़ज़ाई कंपनी रियाज़ एयरलाइन की हिकमत अमली क्या है? सऊदी फ्लैगशिप जो कैरियर रियाज़ एयर के CEO टोनी डगलस ने कहा कि उनकी कंपनी अपने खलीजी पड़ोसियों के साथ मुकाबला करने की बजाय सऊदी अरब में आने जाने वाली परवाज़ों के मखसूस मार्केट पर तवज्जो मरकूज़ करेगी। फाइनेंशियल टाइम्स से बात करते हुए टोनी डगलस ने कहा कि कतर और इत्तेहाद एयरवेज़ जैसे इलाकाई हरीफों ने अपने एयरपोर्ट के ज़रिए मरबूत परवाज़ों की पेशकश करके तरक्की की है। उन्होंने कहा अगर हम कतर को देखें तो जाहिर है कतर
ایئر ویز کا ایک ناقابل یقین نیٹ ورک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس ٹریفک کا ایک بہت بڑا حصہ منتقلی ہے، اس میں سے بہت کم تناسب سے پوائنٹ ہے۔ 2025 میں آپریشن شروع کرنے کے لیے تیار ریاض ایئر لائن نے 2030 تک 100 سے زیادہ مقامات سے منسلک ہونے کی کوششیں کر رکھی ہیں۔ ٹونی ڈگلس نے اس بات پر زور دیا کہ ریاض ایئرپورٹ پر موجود مہمانوں کے تجربے کے بارے میں تفصیل پر انتہائی توجہ پیش کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا، مستقبل میں بہت سے بین الاقوامی مہمانوں کے لیے وہ پہلا تاثر جو ریاض ایئر کے ساتھ 38,000 فٹ کی بلندی پر حاصل کریں گے۔ سپلائی چین کے مسائل کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایروسپیس انڈسٹری نے وبائی امراض کے بعد مانگ میں اضافے کو پورا کرنے کے لیے جدوجہد کی ہے۔ سعودی کرکٹ ٹیم کے لیے گولف چیمپئن شپ 2023 کی اہمیت۔ شہزادہ سعود بن مشعل آل سعود کی نگرانی میں سعودی کرکٹ جو فیڈریشن ہے اس کا حالیہ سالوں میں سعودی عرب میں کرکٹ کو فروغ دینے کا مشن واضح نظر آ رہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی کرکٹ فیڈریشن کی جانب سے کرکٹ کے پروفائل کو بڑھاتے ہوئے مقامی ٹیلنٹ جو ہے اس کو نکھارنے کے لیے ہر سطح کے کھلاڑیوں کو موقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ سعودی کرکٹ ٹیم نے اسی پیش رفت کے تناظر میں بینکاک میں ACC مینز چیلنج کپ 2023 جیت کر خود کو ابھرتی ہوئی کرکٹ ٹیم کے طور پر پیش کیا ہے۔ ستمبر 15 اور سے لے کر 23 تک کھیلی جانے والی گولف کرکٹ چیمپئن شپ 2023 سعودی کرکٹ ٹیم کے لیے ایک اہم موقع ہے کہ بین الاقوامی کرکٹ میں اپنی موجودگی ظاہر کر کے آئندہ ICC T20 ورلڈ کپ کوالیفائر کی مضبوط دعوے دار ثابت ہو۔ کویتی کو سر پر ہتھوڑا مار کر ہلاک کرنے والے مصری کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی عرب میں مشرقی ریجن کے حکام نے کویتی کے قتل کیس میں مصری شہری کو عدالت کے فیصلے پر موت کی سزا پر عمل درآمد کر دیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی AFP کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ مشرقی ریجن میں مقیم مصری شہری احمد محمد کامل طاہر نے کویتی شہری جو مطر مزبان فلاح الحامل کو سر پر ہتھوڑا مار کر ہلاک کیا تھا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ پولیس نے واردات کے بعد فرار ہو جانے والے احمد طاہر کو تلاش کر کے عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے قتل کا الزام ثابت ہونے پر اس کو موت کی سزا سنائی تھی، جو سزائے موت کو اپیل کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے بھی توثیق کر دی۔ اس کے بعد ایوان شاہی سے عمل درآمد کا حکم جاری کر دیا گیا۔ باہا ریجن میں بلیک بیری کی کاشت میں 100% کامیاب۔ سعودی عرب کے علاقے باہا ریجن کے کاشتکار بلیک بیری کی کامیابی سے کاشت کر رہے ہیں۔ ان دنوں مارکیٹ میں بلیک بیری نظر آ رہی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق باہا ریجن میں وزارت ماحولیات اور پانی اور جو زراعت ہے اس کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر فہد الزہرانی نے کہا، بلیک بیری کی کاشت باہا ریجن کی فصلوں میں سے ایک ہے۔ بلیک بیری کے 30,000 سے زیادہ پودے 2022 کی آخری سہ ماہی میں لگائے گئے تھے، تقریباً 100% کامیاب رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سال رواں 2023 کے موسم بہار میں ان پودوں کے پھلوں کی جو مارکیٹ میں جو پھل ہیں وہ پہنچنے لگے ہیں، جو کہ اعلیٰ معیار کے ہیں۔ منی لانڈرنگ کے الزام میں 2 غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے، 24 لاکھ ریال ضبط کر لیے گئے۔ محکمہ انسداد کرپشن نے منی لانڈرنگ اور نامعلوم ذرائع سے رقم حاصل کرنے کے الزام میں 2 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق محکمے نے کہا، مذکورہ افراد کے قبضے سے 24,80,000 ریال نقد ضبط ہوئے ہیں۔ محکمے نے کہا، مذکورہ افراد نے نامعلوم ذرائع سے حاصل ہونے والا کالا دھن سفید کرنے کے لیے فرضی کمپنیوں کے بینک اکاؤنٹ استعمال کیے ہیں۔ تفتیش سے معلوم ہوا ہے کہ گرفتار شدگان نے متعدد قوانین کی خلاف ورزیاں کیں۔ محکمہ انسداد کرپشن نے کہا کہ گرفتار ہونے والوں کو ضابطے کی کارروائی مکمل کرنے کے بعد عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ابہا کا قریہ المسکی جو سینکڑوں سال قدیم ہے۔ سعودی عرب کے علاقے ابہا کا المسکی قریہ 1700 سال سے کہیں زیادہ پرانا بتایا جاتا ہے۔ الاخباریہ کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ المسکی منفرد طرز تعمیر کا حامل ہے۔ یہ فصیلوں، دروازوں اور گھروں کے درمیان طویل راہداریوں کے حوالے سے ایک بند قریہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ قریہ کے باشندے کا کہنا ہے کہ یہاں گھر ایک دوسرے سے اس قدر قریب واقع ہیں، ایک گھر کی چھت سے دوسرے گھر کی چھت پھلانگتے ہوئے قریہ کی سیر کی جا سکتی ہے۔ قریہ میں کئی میدان بھی ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر کو سونے کے ریٹ بڑھ گئے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر کو سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونا 202.02 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 230.88 ریال اور 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 193.08 ریال رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 173.16 ریال میں دستیاب رہا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔